अस्सलाम वालेकुम। आज तजवीद में अगला रूल नून साकिना के अहकाम पढ़ेंगे और ये बहुत अहम रूल हैं। इसमें इज़हार, इदगाम, इख्फा, कल्ब, ये चार उसकी आगे से इकसाम आती हैं। अच्छा, पहले देखते हैं कि नून साकिना है क्या। नून साकिना जो है, इससे मुराद ऐसी नून जैसे ये देखें जिसके ऊपर कोई हरकत नहीं, ज़ेर ज़बर, इस पे कोई ज़ेर ज़बर नहीं है। ठीक, ये नून साकिना कहलाएगी। जिसके ऊपर कोई ज़ेर ज़बर नहीं आ रही, वो साकिन है, वो उसको हम कहेंगे नून साकिना। कुरान करीम में इसकी इस तरह की आप उसकी फेसेस देखते हैं, उसकी शक्लें कैसे देखते हैं, इस तरीके से भी लिखा मिलता है आपको, मिनहा, मिनहा। ठीक है, ये ऊपर इसके जज़म है वो मालूम हो रहा है। अब इस तरह से भी है अन। अब इसके ऊपर आप कोई अलामत नहीं देखते, ज़ेर ज़बर कोई चीज़ नहीं देखते। ठीक है, यानी कि आपको दो कंडीशन में नज़र आती है। मिनहा, इसके ऊपर है, जज़म पड़ी है, ये है नून, और आप इसके ऊपर देखिए, इसके ऊपर नहीं है। ठीक है, ये मुख्तलिफ़ फॉर्म्स आपको नज़र आएंगी कुरान करीम में, उसकी लिखाई में, किताबा में जो हम कहते हैं, यानी कि उसके लिखने की मुख्तलिफ़ जो शक्लें हैं नून साकिना की। नून साकिना का जो रूल है बहुत बहुत अहम है। इसके आगे जो चार टाइप्स आएंगी वो हम उसको डिस्कस करते हैं। जब ये आप नून साकिना और ये इदगाम वगैरह सीख गए, इंशाअल्लाह तिलावा में बहुत बड़ा फ़र्क आएगा। अब सबसे पहले देखते हैं नून साकिना के जो टाइप्स हैं। मैंने इस तरह चार्ट बना के दिया है, तो बहुत अच्छा होगा कि अगर आप अपनी नोटबुक्स पे इसी तरह जैसे ये मैंने चार्ट बनाया है, इसी तरह आप चार्ट बना लीजिए और इसी तरीके से आप लिखें। ये दिस इज़ द बेस्ट वे टू अंडरस्टैंड कि मतलब खुला खुला और जो है खोल खोल के जो आपको बता दिए कि इस तरह इसके चार तरह की इकसाम हैं। वरना वो एक लाइन में लिखेंगे, वो भी ठीक है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह ये मुझे लगा ये बेस्ट वे है। बुक्स में भी ऐसे ही लिखा हुआ है। तो ये देखिए, इसके अब चार इकसाम क्या हैं। सबसे पहले क्या आ रहा है, इज़हार। इज़हार का मतलब क्या है, ज़ाहिर करना। ठीक, नंबर 2 क्या है, इदगाम, दाखिल करना। नंबर 3 क्या है, इख्फा। नंबर 4 क्या है, अलकल्ब, बदलना। अच्छा, अब ऐसा है कि जल्दी जल्दी नहीं, मैं आपको ये तजवीद के जो रूल्स हैं ना, इनको समझना है, इनको जहन में अच्छे से बिठाना है, इनकी एग्ज़ाम्पल पे गौर करना है, तो ही है। हमने दौड़ नहीं लगानी ना, क्योंकि एक दिन तो ये मैं आपको सिर्फ लेसन भेज रही हूँ। इंशाअल्लाह विद द पैसेज ऑफ टाइम हम देखेंगे हाफ पारे के बाद मैं क्या करती हूँ कि उसको अगर इंक्रीज़ करना है, कि ये स्टूडेंट्स के ऊपर होता है। कुछ जल्दी चीज़ें पिक कर लेते हैं, कुछ थोड़ा जो है उनको टाइम लगता है। तो इंशाअल्लाह फिर देखते चलेंगे आगे क्या करना है। अभी ये देखिए, अभी मैं आपको नून साकिना के जो चार मैंने टाइप्स बता दिए ना, जो चार इकसाम, इज़हार, इदगाम, इख्फा, छुपाना, कल्ब, बदलना। ठीक है, अब देखिए सबसे पहले हम क्या आज करेंगे, इज़हार। इज़हार का मतलब क्या है, ज़ाहिर कर देना, ज़ाहिर कर देना। अब इसके हरूफ क्या हैं, इज़हार के हरूफ क्या हैं, 6 हरूफ हैं। और मेरा ख्याल है ये एक ऐसा रूल है, ये अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी आप में से अक्सर ख़वातीन को आता ही होगा, लेकिन फिर भी प्रॉपर जो है तरीके से हमने हर चीज़ को लेके चलना है। और ये अब इसके हरूफ देखिए, 6 हरूफ हैं, आइन, हा, खा, आइन और गैन, ये गैन है। ठीक, अब आगे देखिए इसकी तारीफ़ क्या है। इज़हार का मतलब क्या, ये सिंपल हम उर्दू से भी आप समझते हैं ना, किसी चीज़ को ज़ाहिर कर देना, उसको वाज़ेह कर देना। अब इसकी मिसालें लेते हैं इज़हार की। ये इस तरह लिखा आएगा, कुफुवन, ये असल में नून साकिना होती है जी। तनवीन का अब रूल देखते हैं। ये देखिए, अगर आप इस तरह पढ़ रहे हैं तो कुफुवन आहद, आपके जहन में क्वेश्चन आ सकता है कि भाई ये तो यहाँ पे नून साकिन नहीं है, ये तो तनवीन हम इसे कहते हैं, 2 ज़बर 2 ज़ेर, ये तो हम इसको तनवीन बोलते हैं, तो यहाँ पे नून साकिन का क्या हिसाब है। तो इसको आइए समझते हैं। ये देखें, ये 2 ज़बर, ये 2 पेश। ठीक है, ले हकीकत में क्या, असल में ये एक जो ज़बर है, ये जो तनवीन की, ये एक नून साकिन है। ये जैसे अरबी लुगा में अगले इसम के साथ इसको मिला के पढ़ने के लिए, अगले हर्फ के साथ, तो वो नून साकिन इसको कंसिडर करते हैं। एक उसकी हरका, उसकी ज़ेर ज़बर जो है उसकी हरका है, और आखिरी जो एराब होता है ये, और ये नून साकिन है।
یہ لکھنے میں نہیں آتا، دیکھیے لکھنے میں نہیں آئے گا قرآن پاک میں، لیکن یہ آپ بڑا اہم بات ہے، یہ آپ کو سمجھ آنی چاہیے کہ یہ اصل میں نون ساکن ہے۔ اسی طرح واؤ کی طرف آ جائیں، یہ جو دو دمہ بنا ہوا ہے، دو چھوٹی چھوٹی سی واؤ ہیں، اس میں بھی یہ ایک جو دو تنوین آ رہی ہے دو، اس میں سے یہ ایک تنوین جو ہے وہ نون ساکن ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کو جو ہے وہ لکھنے میں نہیں ہے لیکن بولنے میں نون ساکن کا رول ہے۔ اب ہم ان مثالوں کو انشاءاللہ ہم سمجھ سکتے ہیں۔ دیکھیے کوفوون نون ساکن ہے نا ادھر، تو اب یہ نا غنہ نہیں کر رہے، ہم اس طرح نہیں کر رہے کوفوون احد، نہیں ہم ایسے نہیں کر رہے، ہم کیا کر رہے ہیں، ظاہر کر رہے ہیں اس کو، کوفوون احد، کوفوون احد، کوئی غنہ نہیں۔ بات سمجھ آ رہی ہے نا؟ اسی طرح اگلی مثال کو دیکھتے ہیں ہم، شیئن خلقہ، دیکھیں یہ حمزہ ہے نا، حمزہ اوپر ہم نے دیکھا تھا 6 میں سے حمزہ، تو یہاں بھی اب کیا آ رہا ہے، شیئن خلقہ، حرف ہلکی آ رہا ہے نا، جب بھی حرف ہلکی آ رہا ہے ہم نے غنہ نہیں کرنا، ناک سے آواز نہیں نکالنی، ٹھیک ہے، فوراً کلیئر واضح کر دینا ہے، یعنی کہ اس کو کلیئر پڑھ دینا ہے، شیئن، نون کو صاف صاف پڑھ دینا ہے، شیئن خلقہ، ٹھیک ہو گیا۔ آگے چلتے ہیں اور مثال دیکھتے ہیں اس کی، من علق، یہ دیکھیے من اس طرح لکھا ہے، یہ بھی نون ساکن ہے نا، یہ تو بڑی کلیئر نظر آ رہی ہے، اور آگے آ رہا ہے وہ حرف ہلکی آ رہا ہے، من علق۔ اسی طرح ایک اور اب مثال میں لکھی ہے، من حسنات، من حسنات، ٹھیک ہے۔ اب اس کا بھی آپ دیکھ لیجئے کہ یہ نون ساکن ہے۔ جی تو یہ نون ساکنہ کے جو احکام، جو پہلا جو اظہار ہے وہ ہم نے آج الحمدللہ پڑھ لیا ہے، اور میں آپ جو ہوم ورک آپ کو دینے لگی اس کا یہ ہے کہ آپ پلیز 10 مثالیں جو ہے نا، 10 اگزامپل اس کی اپنے جو لیسن میں سے یا قرآن میں کہیں سے بھی آپ نے 10 مثالیں اظہار کی، یہ میں نے اس طرح آپ پکچر مووی آپ کو سینڈ کر رہی ہوں تاکہ آپ کو ایک پورا مکمل چارٹ نظر آ جائے، یہ اسی طرح اسٹل ہے کیمرہ کہ وہ آپ کو چارٹ سا نظر آئے، اور اپنی کاپیز پہ نوٹ بک پہ پلیز اسی طرح بنائیے، اور اظہار کی جو اگزامپل ہے نا، یہ جو اظہار کی اگزامپل ہیں خاص کر ان کو آپ جو ہے وہ آپ علیحدہ سے لکھ لیجئے، اظہار کا لکھ کے اس کا سیپریٹ، اگر آپ کے پاس کاپی پہ اتنی جگہ نہیں ہے تو آپ اظہار لکھیے اور اس کے حروف لکھیے، اور اس کی تعریف جس طرح یہ سارا لکھا ہوا ہے یہ لکھیے، اور اس کے بعد جو ہے اس کی مثالیں وغیرہ لکھ لیجیے۔ اس کے بعد پھر اگلا جو ہم ادغام جب کرتے ہیں وہ پھر اس کو اس طرح نیچے نیٹ کرتے جائیے کام کو، کہنے کا میرا مقصد ہے، اور انشاءاللہ یہ جو بھی آپ کریں گے یہ انشاءاللہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے گا، آپ کو آپ کے کام آنا ہے۔ اور اگزامپل آپ نے پلیز 10 اگزامپل مجھے جو ہے، پورے ہفتہ ہے آپ کے پاس، اس میں سے آپ نے پورے ہفتے میں 10 اگزامپل جو ہے نا مثالیں اظہار کی دینی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے یہ حروف بھی دیکھ لیجئے، میں پھر اس کو کلوز کر رہی ہوں۔ اظہار کیا مطلب ہے؟ ظاہر کرنا۔ حروف یہ ہیں حمزہ، ہا، خا، عین، غین اور ہا، اور تعریف اس کی ہے کسی چیز کو ظاہر کرنا، واضح کر دینا، یعنی کہ نون کو واضح کر دینا، اس میں غنہ نہیں کرنا ہم نے، ٹھیک ہے۔ اور یہ مثالیں ہیں، تو انشاءاللہ امید ہے کہ آپ کو بات سمجھ آ گئی ہوگی، اور اگر نہیں آئے تو پلیز آپ پوچھیے۔ میرا خیال ہے آپ میں سے کوئی پوچھتا نہیں ہے سوال، تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ ظاہر ہے جس کو جو یا اس کو سمجھ نہیں رہا، یا اس کو زیادہ سمجھ آ گئی کہ وہ اس کو پوچھنا نہیں، کیونکہ جو سمجھ رہا ہوتا ہے وہ اکثر کوئی نہ کوئی بات، کوئی کوسچن کر لیتا ہے۔ تو پلیز ذرا ان چیزوں کو اچھے سے سمجھیے، انشاءاللہ یہ اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں آسانی کرے گا، اور یہ سب سے بہترین علم ہے جس پہ ہم یہ ٹائم لگا رہے ہیں، اور یہ اللہ نے کہا یہ جو تجارہ ہے نا آپ کی، یہ ضائع نہیں جائے گی، اس کا بہت اجر اللہ نے دینا ہے۔ اوکے جی، جزاکم اللہ خیر۔